अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम ज़िशान है और आप देख रहे हैं वन टू ऑल। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप सबको पहला रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। उसके बाद आज की वीडियो हमारी इबादत रमज़ान के मुतालिक है। एक ऐसी एप्लीकेशन, एक ऐसा तोहफ़ा मैं आपको देने जा रहा हूँ जिसे आप इंस्टॉल करने के बाद मुझे दुआ ज़रूर करेंगे। और मेरी आप तमाम फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट भी है कि आप मेरे लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला मुझे इसी तरह से और वीडियो बनाने का भी हिम्मत दे, मदद करे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा जिसके ज़रिए आप रियल वाली फील, आप रियल में तस्बीह जैसे पढ़ते हैं उसी तरह से आप अपने मोबाइल पर भी तस्बीह पढ़ सकते हैं। और आपका मोबाइल काउंट करेगा कि आपने कितनी तस्बीह पढ़ ली है। और वहाँ पे आप अपनी तस्बीह का साउंड भी चेंज कर सकते हैं, उसका कलर भी चेंज कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आप चाहते हैं कि आपको टाइम बता दिया जाए कि आप जो नमाज का टाइम हो, आगे वाली जो नमाज है, अब हमने असर ज़ोहर पढ़ लिया है और असर का टाइम किस वक्त होगा, तो यहाँ पे आपको बताएगा कि आपका असर का टाइम अभी कितना बाकी रह चुका है असर की नमाज में। तो यहाँ पे आपको ओरिजिनल टाइम बताएगा। यहाँ पे आपको बताएगा कि फजर की नमाज जिस वक्त रोज़ा बंद हो रहा है वो कितने बजे हो रहा है और इफ्तार किस वक्त होगा, आपकी सिटी के मुताबिक आपको बताएगा। इसी तरह से आपको बताएगा कि आपकी नमाज़ें किस किस टाइम हो रही हैं, फजर सनराइज़ किस वक्त हो रहा है, ज़ोहर असर मगरिब इशा। इसी तरह से अगर आप कुरान सुनना चाहते हैं, पूरा कुरान जो सूरत आप सुनना चाहें उस पे आप क्लिक करके जो भी आपको कारी अच्छा लगता है यहाँ पे आप क्लिक करें, यहाँ पे आप प्ले कर दें। तो यहाँ से हम अगर इसका वॉल्यूम ओपन करें, यहाँ पे आप अपना कारी चूज़ कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं अब्दुल बासित और भी बहुत सारे हैं। और यहाँ पे आपको एक फ्री में दिया जाता है, इसका भी काफ़ी अच्छा आवाज़ है। अगर आप और कोई पैसों से लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे पेड ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। मेरे ख्याल में ये जो फ्री वाला है ये भी काफ़ी अच्छा है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से अगर हम बैक करते हैं और आगे चलते हैं तो यहाँ पे आपको ये किबला आपको बता देगा कि आपका किबला किस साइड पे है, आप किस साइड को मुंह करके नमाज़ पढ़ सकते हैं। इसी तरह से अगर हम मोर पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको मैसेज देता है, इस्लामी मैसेज अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वाले। अगर आप किसी को सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप किसी के साथ आप बात कर रहे हैं और आप अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहते हैं तो यहाँ पे आप कोई खूबसूरत बैकग्राउंड चूज़ कर सकते हैं, जैसे मैंने ये किया। और उसके ऊपर ऑटोमेटिकली अल्हम्दुलिल्लाह इंग्लिश और उर्दू में लिखा जाएगा और आप अपने मुताबिक इसे छोटा बड़ा सेट कर सकते हैं। यहाँ से इसका कलर चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसी तरह से और भी बहुत सारी इसे आप अपनी मुताबिक कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसी तरह से अगर हम बैक करते हैं और बैक चले जाते हैं यहाँ पे आपको और बहुत सारे बिस्मिल्लाह जितने भी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन जिसे आप सेंड करना चाहें तो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। आप वो सेट चूज़ करें और यहाँ से आप खुद से कस्टमाइज़ करें और सेंड कर दें। सेंड करने के लिए यहाँ पे ऊपर सेंड का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको आपकी जिस जगह पर भी आप सेंड करना चाहें आप वो चूज़ करके उस पर पोस्ट कर दें या सेंड कर दें। इसी तरह से अगर हम बैक जाते हैं और इसके अलावा आपको क्या क्या चीज़ें मिल जाती हैं, यहाँ पे इस्लामी कैलेंडर आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर हम यहाँ पे क्लिक करें तो रमज़ान 1 है तो यहाँ पे 1 पे टिक किया हुआ है। तो यहाँ पे आपको इस्लामी कैलेंडर मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं माई मुस्लिम बर्थडे आप देखना चाहते हैं, हिजरा लैलतुल क़द्र किस दिन होता है, यहाँ पे आपको बता रहा है कि किस किस दिन ईद उल फित्र होगी, ईद उल अज़हा होगी, यहाँ पे आप देख लीजिएगा ख़ुद से। इसी तरह से मुख्तलिफ़ किस्म की आपको दुआ मिल जाती हैं कि रोज़ा खोलने की दुआ, रोज़ा रखने की दुआ, बाथरूम में, बाथरूम से बाहर, कपड़े पहनने, कपड़े ये देखें, जागने की दुआ। यहाँ पे मैं अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप क्लिक करें और यहाँ पे आप इसे शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि ये कौन सी अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदमा व इलैहिन नुशूर अमातना व इलैहिन नुशूर। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, याद कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे दुआएं मिल जाती हैं। इसी तरह से अगर हम बैक करते हैं और यहाँ पे आ जाते हैं पॉपुलर सूरत, यहाँ पे जो भी पॉपुलर सूरतें हैं वो आपको मिल जाती हैं। जो भी आप चलाना चाहें उस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप एक टैप करेंगे और यहाँ पे आप इसे प्ले कर सकते हैं। यहाँ पे आप क्लिक करके इसे पॉज कर सकते हैं, यहाँ पे आप इसे प्ले कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं
اپنے مطابق آپ کاری سیٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ اگر ہم کلک کرتے ہیں، یہاں پہ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو یہاں پہ آپ اس کا بیک گراؤنڈ جو ہوگا وہ چینج کر سکتے ہیں، اس کا جو فونٹ ہے وہ چینج کر سکتے ہیں، جو لکھا ہوا ہے وہ آپ چینج کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم بیک کرتے ہیں اور یہاں پہ اگر ہم کلک کرتے ہیں تو یہاں پہ آپ اس کا ٹیکسٹ بڑا اور کم برائٹنیس کم اور تیز کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ اس کا جو ٹیکسٹ لکھا ہوا ہے اسے بھی آپ برائٹنیس اس کی تیز کم کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ اگر ہم کلک کرتے ہیں تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں عربک، اور جو بھی اپنے مطابق آپ اسے سیٹ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم بیک کرتے ہیں اپنے مطابق آپ اس میں قاری بھی سیٹ کر سکتے ہیں، جو آپ قاری سننا چاہیں سن سکتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کی آپ کو جو مشہور صورتیں ہیں وہ آپ کو یہاں پہ دی جاتی ہیں۔ یہاں پہ اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آپ کلک کریں گے اور یہ تھوڑا سا لوڈ ہوگی، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح سے آپ یہ سن سکتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم بیک جاتے ہیں اور آپ کو اور بتا دوں کہ اس میں اور آپ کیا کیا چیزیں کر سکتے ہیں، یہاں پہ آپ تسبیح پڑھ سکتے ہیں، جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ آپ تسبیح کیسے پڑھیں گے۔ یہاں پہ آپ کلک کریں گے اور یہاں پہ اوپر دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں کاؤنٹ کر رہا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کا ساؤنڈ نہ ہو، ایسے وائبریٹ ہو، تو آپ یہاں پہ کلک کریں گے۔ سائلنٹ کرنا چاہتے ہیں، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کاؤنٹ ہو رہا ہے آپ کتنی بار تسبیح پڑھ چکے ہیں۔ یہاں پہ ایک تسبیح میں 33 دانے ہیں، اور 33 یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے کاؤنٹ ہو رہا ہے ٹوٹل کتنے آپ من کے پڑھ چکے ہیں۔ یہاں پہ آپ اسے کسٹمائز کر سکتے ہیں، اس کا کلر چینج کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف کلر میں آپ اسے چینج کر سکتے ہیں، جو بھی آپ رکھنا چاہیں رکھ سکتے ہیں۔ تو فرینڈ یہاں پہ ایک اور آپشن ہے ماسک کا، یہاں پہ آپ کو مساجد کا بتاتا ہے۔ آپ کو یہ پہلی بار آپ کو جی پی ایس آن کرنے کا کہے گا تو آپ نے اسے اوکے کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ نے اسے جو بھی آپ کو کہے تو آپ نے اوکے کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ کو آپ کے قریب ترین جتنی بھی مساجد ہوں گی، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں 698 میٹر 1.2 کلومیٹر کے قریب جو ہے 969 میٹر کے قریب جو میٹر اور کلومیٹر جو بھی آپ کے قریب ترین مساجد ہوں گی وہ آپ کو یہاں پہ دکھا دے گا۔ اسی طرح سے اور بہت ساری چیزیں، حلال پلیس آپ کو دکھاتا ہے۔ یہاں پہ آپ کو 99 نیمز جو آپ ٹی وی پہ سنتے تھے وہ اب آپ اپنی یہاں پہ سن سکتے ہیں۔ یہاں پہ پلے کا آپشن ہے، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اسی طرح سے اگر ہم یہاں پہ مزید نیچے جاتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو زکوٰۃ اگر آپ نے دینی ہے تو یہاں پہ زکوٰۃ آپ کاؤنٹ کر سکتے ہیں، کیلکولیشن کر سکتے ہیں کہ آپ کتنی آپ کو دینی آتی ہے۔ اگر منی، گولڈ، سلور، جس چیز میں بھی آپ دینا چاہتے ہیں، جو چیزیں آپ کے پاس موجود ہیں، یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں جو چیزیں آپ کو موجود ہیں یہاں پہ آپ نے وہ انٹر کرنی ہوتی ہیں، اور یہ آپ کو بتا دے گا کہ آپ نے اتنی زکوٰۃ دینی ہے۔ فرینڈس اس کے علاوہ بھی اور بہت زیادہ آپشن ہے، آپ اپنے مطابق قاری سیٹ کر کے آپ سن سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ اپنا قبلہ سیٹ کر سکتے ہیں، آپ کا کس سائڈ پہ آپ کا قبلہ ہے، اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ فرینڈس یہ کس طرح سے ممکن ہے، اب میں آپ کو آخر میں اس ایپلیکیشن کا نام بتا دوں، مسلم پرو۔ آپ کو یہ گوگل پلے اسٹور میں بہت ہی آسانی کے ساتھ مل جاتی ہے۔ آپ یہاں پہ سرچ کریں گے اپنا گوگل پلے اسٹور اوپن کر کے مسلم پرو رمضان 2017 تو آپ کو یہ ایپلیکیشن مل جاتی ہے۔ اس کا آئیکن آپ دیکھ سکتے ہیں، اسے 10 ملین لوگ ڈاؤن لوڈ کر چکے ہیں اور 4.7 کی ریٹنگ ہے، جو کافی اچھی ریٹنگ ہے۔ آپ نے اسے انسٹال کرنا ہوتا ہے، اوپن کرنا ہوتا ہے، اور پہلی بار یہ آپ سے کچھ پرمیشن مانگے تو آپ نے اوکے کر دینا۔ اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو اتنی زیادہ انفارمیشن دی جاتی ہے اسلامی حوالے سے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ ابھی بھی میں یہاں پہ اتنی چیزیں چھوڑ چکا ہوں کہ اگر میں بتاتا چلوں تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ تو فرینڈس ہے نا کچھ خاص تحفہ، اگر آپ کو اچھی لگی ہے ویڈیو تو پلیز یار فیس بک جس جگہ پر بھی آپ اسے شیئر کر سکتے ہیں کریں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اس ویڈیو کو لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔